मौजूद है अडियाला जेल के गेट नंबर 5 के ऊपर। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की मुलाकात का दावा किया था पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वज़रा की जानब से, और बहुत बड़ा वादा और दावा भी समझा जाए तो शाहिद खटक के साथ एक दावा किया गया है। शाहिद खटक साहब इस वक्त 2 बजे राइट 2 से पहले यहाँ पे पहुँच चुके गेट नंबर 5 के, और इनकी आज मुलाकात करवाई जानी है। जी शाहिद खटक साहब, क्या सूरत हाल है? आपकी मुलाकात आज करवाई जानी थी वज़रा की जानब से। जी शाहिद खटक साहब, दावे किए गए थे आपकी मुलाकात करवाई जाएगी, लेकिन ताहाल आप गेट के ऊपर मौजूद हैं अडियाला जेल के, लेकिन मुलाकात आपकी हुकूमती वज़रा की जानब से इतने बड़े दावे, और वो भी वफाकी वज़ीर के जिसकी पास बड़ी एक, मैं समझता हूँ कि रिगार्ड और इतनी बड़ी अथॉरिटी होती है कि आपको जेल अडियाला के एक कांस्टेबल जो है वो कहते हैं कि आपकी अभी तक मुलाकात नहीं करवाई जा सकती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जैसा कि आपको पता है कि जुमेरात के दिन पॉलिटिकल और फ्रेंड्स की मुलाकात होती है इमरान खान साहब के साथ, और ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला था कि मंगल के दिन फैमिली की मुलाकात होगी, जुमेरात के दिन जो है वो पार्टी की और फ्रेंड्स की मुलाकात होगी। तो जो लिस्ट थी उसमें मेरा नाम आया। आज मैं अडियाला जेल के बाहर आया, अपने लीडर इमरान खान साहब के साथ मुलाकात मैंने करनी थी, और कैपिटल टॉक के शो में, हामिद मीर साहब के शो में तारिक फजल चौधरी ने कमिटमेंट की थी कि ये जिस दिन जाएंगे इनकी हम मुलाकात करा देंगे। और आज मैं इधर खड़ा हूँ फ़िलहाल, तो उन्होंने मुझे कहा कि 2 बजे तक आप वेट करें। तो अभी मैं कुछ भी नहीं कह सकता, और शायद मेरी मुलाकात ये लोग करा दें, लेकिन फ़िलहाल मुझे अडियाला जेल के गेट से वापस भेज दिया है कि आप इंतज़ार करें, वेट करें। तो फ़िलहाल मैं वेट ही कर रहा हूँ। और आज मैं पाकिस्तानी कौम के सामने असल में इस फॉर्म 47 के ज़रिए कायम शुदा मुसल्लत शुदा हुकूमत का चेहरा आप लोगों के सामने लेके आऊँगा कि ये जो मुसल्लत शुदा टोला है ये बेख्तियार टोला है, इनके पास किसी भी चीज़ का किसी भी किस्म का इख्तियार नहीं है। अगर ये कमिटमेंट करते हैं, इन्होंने मेरे साथ कमिटमेंट की कि आपको हम अडियाला जेल में आपकी मुलाकात कराएंगे, तो जब हमें मुज़ाकरात की दावत देते हैं कि आए हमारे साथ बातचीत करें, तो हमारा पहला मुद्दा यही होता है कि हम बातचीत उन लोगों के साथ करें कि जिनके पास कोई इख्तियार हो, जिनके साथ कोई मौसर मुज़ाकरात हो सके, जो ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है मुल्क के अंदर। तो आज अगर मेरी मुलाकात नहीं करा सकते, तो कल को अगर इनके साथ हम टेबल के ऊपर बैठ के इनसे मुज़ाकरात करें, इनसे बातचीत करें, तो अगर कोई फ़ैसला होता है तो वो तो ये नहीं इम्प्लीमेंट करा सकते। क्यों? क्योंकि ये बेख्तियार हैं, ये लाचार है, इनके पास कोई इख्तियार नहीं है। और ये तो तारिक फजल चौधरी है, इनका जो वज़ीर-ए-आज़म है, सो कॉल्ड मुसल्लत शुदा वज़ीर-ए-आज़म, जाली वज़ीर-ए-आज़म, फॉर्म 47 के ज़रिए लाया हुआ वज़ीर-ए-आज़म, उसका भी यही हाल है। तो आप खुद सोचें कि अगर ये इतने छोटे मामलात में भी इनके पास इख्तियार नहीं है, तो मुल्क चलाने का इख्तियार इनके पास कहाँ से आया? आपने देखा कि अमेरिका ने इस मुल्क के जो वज़ीर-ए-आज़म है, जाली वज़ीर-ए-आज़म, और उसको नहीं बुलाया मुलाकात के लिए, उससे पाकिस्तान के हवाले से कोई बातचीत नहीं हुई। उधर आपने देखा कि वहाँ पे हमारे आर्मी चीफ को बुलाया गया, आर्मी चीफ ने डोनाल्ड ट्रंप के साथ मुलाकात की, लेकिन किसी भी इलेक्टेड बंदे ने या मोहसिन नकवी ने मुलाकात की, मुस्लिम लीग नून जो ख़ुद को इस वक्त हुक्मरान समझती है, किसी ने भी वहाँ पे अमेरिका के साथ मुलाकात नहीं की। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो मैं कौम के सामने रखना चाहता हूँ कि इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से फैमिली ने जो खदशात का इजहार किया कि इमरान खान साहब की आंखें जो हैं उसमें सोजिश है, उनको आंखों का मसला है। तो मेरी पूरी कौम की तहरीक इंसाफ की डिमांड है कि इमरान खान साहब का इलाज जो है वो उनके जो ज़ाती मुआलिज है डॉक्टर फैसल साहब, तो डॉक्टर फैसल को अलाउ किया जाए ताकि वो इमरान खान साहब का जेल के अंदर इलाज कर सकें, और इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से पार्टी को, पूरी कौम को तफसीली तौर पे वो आगाह करें कि उनकी सेहत जो है वो कैसी है। और नंबर 2, मैं जो बुशरा बीबी के हवाले से हम सबको जो हमारी तशवीश है पूरी कौम की, वो ये कि बुशरा बीबी को इंतहाई ही हालात में रखा हुआ है। बुशरा बीबी जो है उनको इन्होंने वहाँ पे जेल के अंदर उनसे किसी को बातचीत की भी इजाज़त नहीं है।
اور جو اس سے پہلے 2 دن پہلے پیشی تھی، اس پیشی کے دوران جو پانی بشرا بی بی کو وضو کے لیے، نہانے کے لیے دیتے ہیں، تو وہ ایک بوٹل میں انہوں نے بوٹل بھر کے وہ جج صاحب کو دکھانا چاہ رہے تھے، لیکن وہ پانی جو تھا وہ الاؤ نہیں کیا گیا تھا کہ وہ جج کو وہ دکھا سکے۔ تو اس وقت جو ظلم، جو جبر بشرا بی بی اور عمران خان صاحب اور ان کی تمام فیملی کے اوپر کیا جا رہا ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اور ایک وقت آئے گا، ایسا وقت ضرور آئے گا انشاءاللہ کہ جب ہم حکومت میں ہوں گے، اور عمران خان اور اس کی فیملی کے اوپر تو تمام پولیٹیکل کیسز ہیں، لیکن جنہوں نے اس ملک کو لوٹا، پاکستان کو لوٹا، پاکستان کے عوام کے ٹیکس کا پیسہ کھایا، جب وہ لوگ جیل جائیں گے تو پھر یہ گلے نہیں کریں گے کہ جی ہمیں پانی کون سا دیا گیا نہانے کے لیے، وضو کے لیے۔ جیل کے اندر ہمیں جو فیسلٹیز، جو ایک قیدی کے بنیادی حقوق ہے، ان حقوق سے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کو یہ محروم کر رہے ہیں۔ قیدیوں سے ملاقات انٹرنیشنل لاز ہے کہ قیدیوں کے حقوق ہوتے ہیں، تو یہ ان کا حق ہے۔ عمران خان صاحب اس ملک کے ایکس پرائم منسٹر ہیں، ہمارے پارٹی کے چیئرمین ہیں، ہمارے پارٹی کے سربراہ ہیں، تو انہوں نے بہت سی چیزوں کے اوپر اپنی پارٹی سے مشاورت کرنی ہوتی ہے، انہوں نے پیغام دینا ہوتا ہے پاکستانی قوم کو، لیکن اس فیسلٹی سے، اس سہولت سے عمران خان صاحب کو انہوں نے محروم رکھا ہوا ہے، اور یہ تقریباً 5واں 6واں مہینہ ہے کہ کوئی بھی پولیٹیکل بندہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات نہیں کرے گا۔ مذاکرات کا ذکر کیا ہے، یہ کس نے مذاکرات کی دعوت دی ہے آپ کو؟ دیکھیے، ہر دوسرے ٹاک شو میں بیٹھ کے رانا ثناءاللہ، یہ سارے جو ہوتے ہیں، وزیر اعظم نے اسمبلی کی فلور کے اوپر ہمیں مذاکرات کی دعوت دی، تو جب ہم نہیں بیٹھتے ان لوگوں کے ساتھ تو پھر میڈیا ہی گلا کرتا ہے کہ جی دیکھیں آپ پولیٹیکل فورسز کے ساتھ نہیں بیٹھتے ہیں، آپ پولیٹیکل جماعتوں کے ساتھ بات چیت نہیں کرتے۔ تو پولیٹیکل جماعتوں کی جو اس وقت حکومت میں ہے، ان کی کل اوقات یہ ہے کہ وہ ایک ملاقات نہیں ارینج کر سکتے۔ اچھا، شاید کھٹک صاحب یہ بتائیے گا کہ تصور یہ بھی پایا جاتا ہے، کیونکہ یہ جو اڈیالہ جیل ہے، یہاں پہ آپ گیٹ نمبر 5 کے باہر کھڑے ہیں، تصور پایا جاتا ہے کہ یہاں پہ پنجاب حکومت ہے، اور پنجاب حکومت جب چاہے وہ سب کچھ کر سکتی ہے، وفاق چاہے ایڑی چوٹی کا زور بھی لگا لے، تو پنجاب حکومت نے یہ کام کرنا ہے۔ وہاں پہ وفاقی وزراء جو ہیں بڑے بے بس ہیں پنجاب حکومت کے آگے۔ دیکھیں، پنجاب کے اوپر ایک سہیلیوں کا، اور اس کو میں جرمن پتہ نہیں اچھا لفظ ہے یا برا لفظ ہے، لیکن ایک سہیلیوں کا ایک گروپ اس وقت پنجاب کے اوپر مسلط ہے۔ مریم نواز اور اس کی چند دوستیں، وہ اس وقت پنجاب حکومت چلا رہی ہیں۔ پنجاب میں ان کی ہی جماعت کے جو فارم 47 سے جیتے ہیں، لیکن مسلم لیگ نون کے بنیادی جو کارکن ہیں، میں آپ کو خبر بھی دیتا ہوں کہ اس وقت ایک بہت بڑا فارورڈ بلاک جو ہے وہ پنجاب اسمبلی میں بن چکا ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ وہ بھی تنگ ہیں اس سہیلیوں کے گروپ سے، جس کو آپ کبھی جاپان جاتے دیکھتے ہیں، کبھی آپ کو وہی 4 5 6 خواتین جو آپ کو ہر وقت نظر آتا ہے۔ پنجاب بہت بڑا صوبہ ہے، اور اس بڑی صوبے کے اوپر فارم 47 کے ذریعے